औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला आलिल्लाह वल्लानतु अला आदाइहिम आदाइल्लाह अम्मा बादु क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम क़ुल मा यअबअु रब्बी लौला दुआउकुम। माह मुबारक रमज़ान इन दी फयुज़ात कुन दी बरक़ात कुन दी रहमत कुन ङन यरिका खुदा शामिल हाल वो व दी माह मुबारक प्यानुक तमाम दी रहमत व फयुज़ात कुन खुदा नाजिल बेत बरक़ात कुन नाजिल बेत रहमत कुन नाजिल बेत दुआ गता मामुयत माह मुबारक रमज़ान यानुक हत्ता यराज़नारिगना फ़्यागर ग्यापना या फ़्यागर दुनला या फ़्यागर ग्यापना अता दुआ युत निमा या मिसाल अता शामी फ़्यागर ग्यापना यानी फितो गज़र बैत पी सहरी टेम्पी का ज़र बैत पी दुआ युत दोनों यानों चीचिक दुआ ये इफ्तिताह इन के दूसरा पार्ट पे अनुक दी फराज पुयंत खदमल्ला तवज़ी व तफसीर बाचत कसल मिगत अल्लाहुम्मा अज़िनतली फ़ी दुआइका व मसअलतिक। खुदाया अव्वलन यरिस ङला इज़्नु इजाज़त शज़दे बस यरी दरगाह का यूमी यरी दरगाह का रुजू बायत पी यरी दरगाह का लक़्फ़ज़ुन मैत पी यरी दरगाह का दुआ बायत पी यरिस इज़्न व इजाज़त शज़दे बस अगर ङला इज़्नु इजाज़त शज़दे मसो मिन्ना या तौफ़ीक़ शज़दे मसो मिन्ना ङस गज़ुगा यरा ङस दुआ बोग गज़ुगा यरी दरगाह कना ङस मसअलत बा ङस ङरे हाजात कुन चालुक व ङस यरी दरगाह का तज़र्रुअन राज़ी राज़ु नियाज़ बोग अगर यरिस इजाज़त मताना यरिस तौफ़ीक़ तो मताना ङा दियो निश्त्यानुक ना यराज़नारिगना महरूम लुशस इन अल्लाहुम्मा अज़िनत ली फ़ी दुआइका व मसअलतिक। खुदाया यरिस इज़्नु इजाज़त शज़दे बस हम दुआ बायत पी व दुना यरी कना मसअलत बायत पी हवाइज कुन चल बायत पी दोना जुम संगता रवायत ngata मांगमे थुपचासिन मज़ामीन अइम्मे मासूमीनी कसल कुन्यानु ngata थुबचाचस इन तौफ़ीक़ुम मिनल्लाह ज़रे खुदास तौफ़ीक़ तामरुशिन गा मोमिन चिगा दुआ बायत पी इबादत बायत पी फ़्याग बायत पी क़ुरआन तिलावत बायत पी या इमाम ज़मान इसकुरी दुआ प्यानुक ngata याद युद्ध दे दुआ पो कि अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना तौफ़ीक़ अत्ताअह। खुदाया ङला ताअत बंदगी बायत पी तौफ़ीक़ तुम ज़रे कसल मिगत मेद नंगता अफराद मन मामूज सेहत व सलामत युत व हम माली लिहाज से अनुक इज्तिमाई लिहाज से अनुक हर लिहाज से अनुक गामा दी चीज़ात कुन दारा युत अम्मा इबादत तौफ़ीक़ मन तमामत क़ुरआन ज़र बायत पी मस्जिद आयुम बायत पी या जामिया ला खिदमत बायत पी दियो खुदावंद आलम दी तौफ़ीक़ पुछोची शिक इन नीसर से फराज पें कसल मुद वक्ती की यरी ज़ात पुस ङला इजाज़त अंग मचिकना दुआ बायत पो हाजात कुन यरी कना चल बायत पो मसअलत बायत पो दियो तौफ़ीक़ यरी शज़दबाना फस्मा या समीउ मिदहती। खुदाया यरिस न्यून यरिस नी बयान बस बैत पी यरी दरगाह कन चस बैत पी उदी हवाइज कुन दी नी तज़र्रुअ कुन नी चस बैत पी हाजात कुन यरिस न्यून ज़रे खुदाए दरगाह कना ngate salet di दुआ प्यानुक दुयुत हत्ता ngata मुनाजात शाबानिया संग देव संग शुरू छित देना फराज देना मज़मून पे का अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद दिल जुग पे का वस्मा दुआई इज़ा दअउतुक ज़रे खुदाया दिच ngaz दुआ का तो बना यरी कना चिशिक चलना दियो यरस नी
دعا پو یارس نیون زره معصومیس کسل بیمد دی فراز بیانوک فاسمع یا سمیع مدحتی یارس نیون نیدی مدحت پو نیدی استود کنن استودرا پو دیچی یاری درگاه پو لنگاس استودتنا یاری درگاه پو لامد حسنا بدنا دنیون زره کسل بیمد و عجب یا رحیم دعوتی و دونن یارس جواب شزده بس یارس لبیک مول یارس دیچی احادیث کنه حسابی که گا بنده چیگیس یا رب پھر چیکا تو زرد ناریگنا خداست لبیک زره کسل بیمد نی سرسی که یا رب که تو زرد دست ناریگنا لبیک عبدی چی حاجات یود زره خداست دی بندان لا زرتن و سمرسی کسل بیمد اما صادق وقتی که سمرسی که یا رب زرتن دی بنداوس دی وقت پیانو امام صادق کسل بیمد کی خداست منکری ملائک کن شهادت لا شپانپوا چی بجیا خدا جخص نکسل بیمد لی ملائک کن ینتن شاهد دوشی که دی بنده ولی چیر گزنن هست شزده بید زره دو سوس یران زسناری نا سمیع چیک دو سوس ینکن چیک نگنا یران لا یوتن دو سوس خدا چیک و عجب یا رحیم دعوتی یاره جواب تون ای رحم اشیپا شسیگ اشیپا سقب سیگ رحم نا مهربان اشیپا یاره نی دعوت بلا جواب تون و اقل یا غفور و اثرتی و دونن یارس کی یاران دسناری نا مغفرت بکن اینن یارس نی گرفتاری کن نی لغزش کن دیچ نی کنا غلط الدانتن یاری قانونی خلاف این میت بی حرکات کن غز بتن یاری قانونی غز خلاف بتن هوای نفس الزاسون سے یا شیطان رجیم از در خانس پران بسه ناچی شد دسناری نا مخالفت بچه شد یاری درگاه پنن ودی مخالفت کن یارس کم چچوک زیر خدای کنا چلت و عقل یا غفور و اثرتی یعنی ثیکا یوتن لغزش لازش این غلطی ازش این خطا ازش این غلط لس بتن ادول ازش این فکم یا الهی من کربت قد فرجتها خدایا نس یاری درگاه لا نس عرض بامد کی یاری نی حاجات کن روا مبذره نی عیب نن نی یاران خطا کن لپرده پوشی مبذره نس زر بامد بلکی یاری زسناریگنا نی غم نن اندوه کن دیجی سختی نا مشکلات دوت بینن دون یارس فلت بس یارس رفع بسن دو سوز یارن اشی پین یارن گزوک ذات چیک این کی تسام چیک نی غم و اندو کن نی کرب کن یارس برطرف بسن و هموم قد کشفتها تسام چی هم نن غم کن یارس برطرف بس یارس نیشتیانوک نا دور بس زره کسل بینید و فراز بعدیانو کسل بینید اللهم انی اسألک قلیلا من کثیر خدایا یاری درگاهی کننگس چلت کی یارس گا بنده چیز نینسه عمل چی کتو بدنا یارس دولا مغموش از دباو گا بنده چیز عمل چی کتو بنا دولش چوش از دباو یا دکا تلش از دباو دو سوخ یاران ذات چی این و عبارت دیگر بیان بنا خدایا نگا یاری کنن چلت نینسه عمل چیگا چو یارس نگا جزا چیک و پاداشش از دو زرد دیچ باقی دعا کنن کسل میگن یا من یؤتل کثیر بالقلیل یعنی دو سوزات چی اینکی کم پلا یارس زیاده شده بکن دو سوزات چی اینان زره کسل میگن خداوند عالم است خدایا نگا جز دعا بد کی گا بنده چیگیز گزوک حاجات چی کتو چلتنا حوائج شرعیه چلتنا یاری درگاه کنا گامی حوائج کن بحق ائمه معصومین علیهم السلام گام حوائج کن یارس
रवा बस। आमीन या रब्बल आलमीन।